औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम अस्सलामु अलैकुम, मैं हूं नमान अहमद और आप देख रहे हैं मारखोर इन्फोवर्स। नाज़रीन, नमरूद कहने को तो बाबुल का बादशाह था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ इसी लाइन का मुनाजरा हुआ था। इसी ने अबुल अंबिया हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डलवाया था। नमरूद वो पहला इंसान था जिसने खुद को रब कहा था। इससे पहले किसी की जुर्रत नहीं हुई थी कि वो ये दावा कर सके। रब होने के तमाम लईन दावेदार नमरूद के बाद ही पैदा हुए हैं, लेकिन ये सबसे पहला था। मगर इस नमरूद की अहमियत इस वजह से भी बहुत ज़्यादा है कि इसने ऐसे बहुत से काम किए थे जिनका असर हमेशा के लिए इंसानों पर पड़ गया और आज भी जारी व सारी है और दज्जाल लईन तक जारी रहेगा। इस इंसान पर बहुत ही कम तहकीक की गई है, मगर जिसने भी की है इसकी तहकीक एक ऐसे अहम नुक्ते तक गई है जहाँ पर सारी गुत्थियाँ अपने आप सुलझ जाती हैं। और वो नुक्ता है दुनिया के बड़े मज़ाहिब और तहजीबों में 3 किरदारों का, और वो किरदार हैं बाप, बेटा और माँ। नाज़रीन, आप अगर खुद से तहकीक करेंगे तो हैरत अंगेज़ तौर पर इस्लाम के अलावा हर मजहब और तहजीब में ये 3 बुनियादी किरदार आपको नजर आएंगे। फ्री मेसन्स के यहाँ नमरूद रब का अवतार है और फ्री मेसन्स की 29 डिग्री तक फ्री मेसन के लिए वही रब होता है जो इसके मजहब ने बताया होता है, चाहे वो क्रिश्चियन हो, मुसलमान हो, यहूदी हो या फिर किसी और मजहब से ताल्लुक हो। लेकिन जैसे ही वो फ्री मेसन 30 डिग्री का हल्फ उठाता है तो इसके सामने हकीकी रब की गुत्थी खुल जाती है और इसको बताया जाता है कि नहीं, असल रब लूसीफर है जो इल्म की रोशनी का मुनब्बा है और जिसकी इंसानी शक्ल में नमरूद जमीन पर आया था। नाज़रीन किराम, एल्बर्ट पाइक जो कि 33 डिग्री का फ्री मेसन था, इसने एक किताब लिखी थी जिसका नाम था मॉरल एंड डॉगमा। चौंके एल्बर्ट पाइक मॉरल एंड डॉगमा में इसी पर खुलकर लिख गया था। तभी जदीद फ्री मेसनरी ज़ाहिरी तौर पर अपनी इस किताब से बेजारी करते हैं, मगर हकीकत में ये इनका कोड ऑफ कंडक्ट है। नमरूद के बारे में एक अहम नुक्ता ये भी है कि इसने बाबुल का मीनार बनवाया था। ये मीनार क्यों बनाया गया था, इसके बनाने वाले कौन थे और इस मीनार के साथ क्या किया गया, इस वीडियो में हम ये तमाम बातें डिस्कस करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले तमाम देखने वालों से गुजारिश करूंगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ बने बेल के आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि मुस्तकबिल में आने वाली वीडियोस भी आपको बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन इकराम, कभी आपने सोचा कि ये मीनार क्यों बनवाया गया था? इसके मौम्मार इब्तदाई फ्री मेसन्स कहलाए, जिन्होंने अपने आप को पूरी तरह से नमरूद के लिए वक्फ कर दिया था। एक बात याद रहे कि नमरूद तूफान नूह के बाद सबसे पहले इंसानी आबादी, सबसे पहली सल्तनत का मुतल्लिकुल अनान बादशाह था। इस लाइन की एक और अहम बात यह है कि इसने अपनी बहन से शादी की थी जो इसकी हकीकी माँ भी थी। इसका बाबली नाम ईश्ता था। ये वही ईश्ता है जिसकी यौम पैदाइश के तौर पर आज भी ईसाई अपने दीन से जहालत की बुनियाद पर ईस्टर मनाते हैं। ये इसी ईश्ता का यौम पैदाइश है। और नाज़रीन कराम, 25 दिसंबर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का यौम पैदाइश नहीं बल्कि दर हकीकत नमरूद का यौम पैदाइश है। ये सब ईसाइयत में पोलस यहूदी जो कि एक कबालिस्ट रबी था, बज़ाहिर ईसाई पोप बनकर बड़ी अय्यारी और मक्कारी से कौंसिल ऑफ नीसिया के ज़रिए और कुस्तुनतीन के आशीर्वाद से ईसाइयत पर नाफिज कर गया। नमरूद, ईश्ता और इनका बेटा तामूज़, ये तीनों हकीकी तौर पर इस्लाम के अलावा हर मजहब, हर तहजीब में आज तक पूजे जाते हैं। फ्री मेसन्स कहने को 300 साल पुराने हैं, मगर जब हम इनकी कुतुब का मुताला करते हैं तो इनमें ये कलाम फ़ख्र से मिलता है कि हम ही वो हैं जिन्होंने अपने रब के अवतार नमरूद के लिए वो अजीम शान मीनार तामीर किया था। नाज़रीन कराम, पहले इस मीनार के बारे में कुछ बात कर लेते हैं। नाज़रीन, यहूदियों की किताब तलमूद, फ्री मेसन्स की कुतुब और बाइबल में जो नमरूद के बारे में बताया गया है वो काफ़ी मुतजाद बातें हैं। तलमूद में इस मीनार को इंसानों की पहली दरसगाह कहा गया है, जबकि हकीकत में ये मीनार इब्लीस लईन की रहनुमाई में तामीर किया गया था। फ्री मेसनरी में भी इसे इंसानों की पहली अजीमुशान दरसगाह और पार्लियामेंट कहा जाता है, मगर हकीकत में ये फ्री मेसनरी का ज़मीन पर सबसे पहला लॉज था। बाइबल के अहदनामा कदीम की किताब जेनेसिस और जैशर में इस मीनार के बारे में चशम कुशा इंकशाफात बहुत ही तफसील से बयान हुए हैं। नाज़रीन, बाइबल के लिए मैं हमेशा किंग जेम्स वर्जन इस्तेमाल करता हूँ, क्योंकि मौजूदा दौर में अगर किसी बाइबल के नुस्खे के चर्च खिलाफ है और बाकी नुस्खों के मुकाबिल कोई नुस्खा कम तहरीफ शुदा है तो वो यही किंग जेम्स वर्जन है। बाइबल में जैशर और जेनेसिस का इख्तिसार कुछ इस तरह है। नमरूद वो पहला इंसान था जिसने खुद को खुदा कहा। नमरूद वो था जिसने तूफान के बाद पहली अजीम सल्तनत बनाई। नमरूद कनान का बेटा और हाम बिन नूह का पोता था। कनान तूफान के दौरान किश्ती पर ही पैदा हुआ था। कनान तूफान से पहले ज़मीन पर मौजूद जसीम और ताकतवर तरीन इंसानों के कबीले से ताल्लुक़ रखती माँ के बतन से पैदा हुआ था, जिनके बड़े बड़े कद होते थे और बहुत ही ताकतवर और जसीम हुआ करते थे। उनकी खास निशानी इनके हाथ और पाँव की 6 उंगलियां हुआ करती थी। नाज़रीन, हाम की वफात के बाद जब दोबारा इंसानों में फसाद शुरू हुआ तो इसी कनान ने शाम और फ़लस्तीन के कदीम इलाकों पर मुश्तमिल कनानी सल्तनत की बुनियाद रखी और अपनी बहुत ही ज़हीन बेटी ईश्ता से शादी की, जिसके नतीजे में नमरूद पैदा हुआ। नमरूद के बचपन में ही कनान मर गया और ईश्ता ने ही नमरूद के जवान होने तक बतौर हुक्मरान इस सल्तनत को मुस्तहकम किया और नमरूद के बाकायदा बादशाह बनने पर इससे शादी की, जिससे नमरूद का जानशीन तामूस पैदा हुआ।
نمرود نے کنعانی سلطنت کو وسعت دی اور مصر کے علاقے کو آباد کیا اور پہلی مصری تہذیب کی بنیاد بھی بابل ہی کی طرز پر رکھی۔ ناظرین، جیسے بابل فرات کے کنارے تھا، ویسے ہی مصر نیل کے کنارے آباد کیا گیا۔ یہی اس وقت کی معلوم دنیا اور اکلوتی سلطنت تھی۔ بائبل ہی کے مطابق نمرود جب طاقت میں بہت بڑھا تو سرکشی میں بھی ہر حد پار کر گیا اور اس نے بابل کے مینار کو بنوانا شروع کیا، جس کا مقصد جیسر کے مطابق یہ تھا کہ نمرود نے اپنی 3 طاقتور جماعتیں تیار کی اور سب کو الگ الگ کام سونپے۔ پہلی جماعت کا کام یہ تھا کہ جب مینار مکمل ہو جائے تو تم آسمان پر چڑھ کر وہاں موجود رب کو مار دینا، نعوذ باللہ۔ دوسری جماعت کا کام یہ تھا کہ جب مینار مکمل ہو جائے تو تم آسمان پر چڑھ کر زبردست جنگ کرنا اور سب کو مار ڈالنا۔ ناظرین، تیسری جماعت انہی معماروں کی تھی جو فری میسنز کہلاتے ہیں اور جو اس کے پروہت بھی تھے۔ پروہت وہ لوگ ہوتے ہیں جو تمام مذہبی رسومات ادا کیا کرتے ہیں۔ ان کو یہ کام سونپا گیا کہ جیسے ہی ہم آسمان پر چڑھ کر جنگ شروع کریں تو تم سب فوراً ہمارے بت پورے آسمان میں رکھ دینا کہ باقی فرشتے نمرود کو رب مان کر پوجنا شروع کر دیں۔ مگر اللہ تبارک و تعالیٰ یہ سب جانتا تھا اور ان کو برے منصوبے بناتے ہوئے دیکھ رہا تھا۔ جیسر میں ہی اس سے آگے لکھا ہے کہ جیسے ہی مینار مکمل ہوا تو اللہ نے ان پر عذاب بھیج دیا کہ وہ ایک زبان بولنے والے ایک مضبوط جماعت کے حامل 70 اجنبی زبانوں میں تقسیم ہو گئے اور ایک دوسرے سے اجنبی ہو گئے اور ان کی ہوا اکھڑ گئی اور سب منتشر ہو گئے۔ ناظرین، یہ تو تھا بابل میں لکھا اس بارے میں اختصار۔ اب اگر ہم اس کی گہرائی میں جانا چاہیں کہ اس سے آگے کیا ہوا تھا تو بائبل کے عہد نامہ قدیم میں اشارتاً اور تلمود اور فری میسنری کی کتب میں یہ باتیں تفصیل سے ملتی ہیں۔ ناظرین کرام، بابل کا مینار اتنا اونچا نہیں تھا کہ اس پر چڑھ کر آسمان پر جایا جا سکتا، بلکہ ابلیسی لعین نے نمرود کو اور اس کے پروہتوں یعنی فری میسنز کو وہ ہر ممکن جادو سکھایا تھا جس کی مدد سے آسمان پر چڑھا جا سکتا تھا۔ مگر چونکہ آسمان پر اللہ تعالیٰ کی اجازت کے بنا کوئی نہیں چڑھ سکتا تو ابلیس نے قوم نمرود کو بھی وہ دھوکہ دیا جس کا وہ شکار ہو کر عذاب الہی میں مبتلا ہو گئے۔ ناظرین، جدید سائنس جسے ورم ہول کہتی ہے، یہ وہی بابل کا جادو ہے جس پر یہودی قبالسٹ اور فری میسنز کو پوری دسترس حاصل ہے۔ ورم ہول کے بارے میں یہی تھیوری ہے کہ اس میں فاصلہ اور وقت مڑ کر مختصر ترین ہو جاتا ہے۔ یہی ورم ہول بابل کے مینار پر بنایا جا رہا تھا۔ وہیں سے ہر قسم کے جادو کی شاخیں پھوٹیں اور وہیں سے ابتدائی فری میسنز کی بنیاد پر اور وہیں سے پرسراریت شروع ہوئی۔ ناظرین کرام، نمرود ہی وہ سب سے پہلی حنوط شدہ لاش تھی جسے حنوط کیا گیا۔ وہ سب کرنے والے بھی اس کے بلا معاوضہ معمار یعنی فری میسنز ہی تھے جن کو سمیراس نے یہ عقیدہ پڑھایا تھا کہ نمرود دوبارہ جی کر اٹھے گا اور واپس آئے گا۔ دنیا کی سب سے پہلی ممی نمرود تھا، جس کی یہی ممی ہزاروں سالوں تک سب سے روپوش رہی۔ ناظرین، 20ویں صدی کے شروع میں پوری فری میسنری آثار قدیمہ کے نام پر پورے مصر کا ریگستان چھان بیٹھی تھی، مگر اس کو تلاش کرنے میں ناکام رہی۔ لیکن مصری آثار قدیمہ کے ماہر ڈاکٹر ظاہری حواس نے بطور اتفاق نمرود کا مبینہ مقبرہ عین ابو لہول کے نیچے اور خوفو کے اہرام کے درمیان کھوج نکالا، لیکن ساری محنت کے بعد صرف یہ ملا کہ وہ ایک جعلی مقبرہ تھا اور اس سے ایک شاہی تختی ملی جو اشوری زبان میں نمرود کی اصل قبر کا سب کچھ بتا رہی تھی۔ یہ واقعہ 1998 کا ہے۔ ناظرین، اسی تختی کی رہنمائی میں دوبارہ سے بابل کا رخ کیا گیا یعنی عراق، جس پر صدام کی حکومت تھی۔ عین 2002 میں جیسے ہی اس کے مقبرے کے آثار ملے تو پوری فری میسنری میں ہلچل مچ گئی۔ ناظرین، فری میسنز کو اس بارے میں ہر ممکن علم تھا کیونکہ نمرود کی لاش بہت ہی اہمیت کی حامل تھی۔ 2003 میں جب عراق پر حملہ ہوا وہ اسی وجہ سے کیا گیا کہ نمرود کی قبر باقاعدہ مل چکی تھی۔ جیسے ہی یہ خبر پھیلی چند گھنٹوں میں عراق پر حملے کا فیصلہ صادر ہو گیا۔ مسئلہ لاش کے ساتھ ساتھ وہاں سے ملنے والے پرسرار 2 لاکھ کے قریب بابلی نوادرات کا تھا، جس میں وہ سب موجود تھا جس سے اسی نمرود جو کہ ان کا مسیحا تھا اس نے دوبارہ جی کر اٹھنا تھا۔ ناظرین، عراق پر حملہ ویپن آف ماس ڈسٹرکشن کے نام پر کیا گیا تھا۔ یہی مقبرہ در حقیقت وہ ویپن آف ماس ڈسٹرکشن تھا۔ آج بھی پوری دنیا میں امریکہ سے باہر سب سے بڑا امریکی فوجی اڈہ عین اسی مقبرے کے اوپر موجود ہے۔ ناظرین کرام، آج کی ویڈیو میں فی الوقت اتنا ہی۔ آئندہ کسی ویڈیو میں دجال اور نمرود کے بارے میں مزید معلومات فراہم کرنے کی کوشش کروں گا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ دلچسپ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک کیجئے، ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجئے، اور اگر کوئی سوالات آپ کے ذہن میں ہیں تو کامنٹس میں ضرور پوچھیے گا۔ تب تک اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔